चार्ली ने एक लम्हे के लिए रुक कर सदर की तरफ देखा और बोला, मिस्टर सदर, मैंने अपनी तकरीर बगैर ऐनक लगाए और कागजात देखे की है। आप भी लिखी हुई तकरीर की बजाय फिलबदी तकरीर करें। ज़ियाउल हक ने कहा, चार्ली मेरा अच्छा दोस्त है, इसने फिलबदी तकरीर करने की बात की है, मैं इसकी बात नहीं टाल सकता। इसके बाद ज़ियाउल हक ने हॉल में मौजूद तमाम मुलाजमीन को बाहर जाने का कहा और एडीसी को कहकर हॉल का दरवाजा बंद करवा के अंदर से लॉक करवा लिया और कहा, पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम पुरअमन मकासद के लिए है और हमारा डिलीवरी सिस्टम बनाने का इरादा नहीं। इसके बाद ज़ियाउल हक अपने और चार्ली के दरमियान दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात और मामलात पर तकरीर करने लगे। अफगान जंग इस सब मकाम पर पहुंच चुकी है। हमारे अमरीकी दोस्तों की तरफ से पाकिस्तान की इमदाद बंद करने या पाबंद करने की कोशिश तारीखी बेवफाई होगी और तारीख का फैसला ऐसा फैसला करने वालों के लिए बड़ा जालिमाना होता है। हमने अमरीका की शराइत तस्लीम नहीं की। वो इन शराइत की बात कर रहे थे जब कार्टर ने इमदाद की बात की। ज़ियाउल हक ने इसको मूंगफली के दाने कहकर ठुकरा दिया था। इस इमदाद की पेशकश सदर कार्टर ने अफगान जंग के शुरू में की थी और जबकि हम अफगानिस्तान में अब रूसियों को आगे लगा चुके हैं और उनका खून बहा रहे हैं, तो अमरीका कैसे तवक्को रख सकता है कि हम उसकी शराइत मान लेंगे। अमरीका हमारी इमदाद करे ना करे, हम जंग जारी रखेंगे। मुझे नहीं मालूम कि इसमें कितनी जानों का नुकसान होता है और कितने माजूर हो जाते हैं। जाओ अमेरिका में हमारे दोस्तों को और जो हमारी इमदाद बंद कर देना चाहते हैं उनको बता दो कि हम उनकी कोई शर्त कबूल नहीं करेंगे। ये टास्क मुश्किल जरूर है, लेकिन चार्ली विल्सन के कैपिटल हिल में होते हुए ये नामुमकिन नहीं है। वॉशिंगटन में अब चार्ली विल्सन डायरेक्टरी से नंबर ढूंढकर उन कांग्रेसमैनों से राबिता कर रहा था जिनके लिए उसने कभी कुछ किया था। चार्ली उनसे कह रहा था कि मैं तुम्हारे लिए जो कुछ कर सकता था अब उसकी वापसी का वक्त है। नील बताता है कि चार्ली ने सुबह के 5 बजे तक कैसे दूसरे ग्रुप से फतह छीन ली थी। चार्ली ज़ियाउल हक के लिए रकम चाहता था। उसने अपने साथियों से कहा कि ज़ियाउल हक के लिए रकम दें। वो उनसे पूछता कि तुम मेरे साथ हो या सोलार्स के साथ। हर कोई यही सोचता था कि अगर आज उसने चार्ली का साथ दिया तो चार्ली हमेशा उसका साथ देगा। उस दिन चार्ली जल्दी दफ्तर आ गया था। फोन की घंटी मुसलसल बज रही थी। दूसरी तरफ सदर ज़ियाउल हक लाइन पर थे। वो चार्ली का हौसला बढ़ाना चाहते थे। उन्होंने कहा, चार्ली को पैगाम दे दो कि अपनी जंग जारी रखे और हिम्मत से काम ले। अमेरिका, मिस्र और इसराइल के बाद सबसे ज्यादा इमदाद वसूल करने वाला मुल्क पाकिस्तान था। ये इमदाद अरबों डॉलर सालाना बनती थी। उस रात हाउस सेनेट कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की इमदाद बंद करने का मामला अंजाम को पहुंचना था। डेनिस नील इस मुश्तरका इजलास को पोकर के खेल से तशबीह देता था। उसका कहना था कि पोकर के खेल अपने मद्दे मुकाबिल के हर दाव पेच पर नजर रखना पड़ती है और हिकमत अमली तरतीब दी जाती है। यहाँ भी यही सूरत हाल थी। खेल शुरू होने पर लॉबियस्ट बाहर गेट पर बैठकर खेल के अंजाम का इंतजार करते रहे। विल्सन को मालूम था कि कमेटियों के मेंबरान पाकिस्तान के खिलाफ पाबंदियों के लिए जमा हैं। चार्ली से उन्होंने बराह रास्त वोट की बात की तो चार्ली ने इनकार कर दिया। वो सब चेयरमैन डेविड ओलिस से डील कर चुका था। उसने डेविड से बात कर ली थी कि इस इशू पर बात इजलास के आखिर तक टरखा दी जाए जब तमाम मेंबरान थक चुके हों और उनको घर जाने की जल्दी हो। दूसरा ये कि डेविड बराह रास्त वोट की इजाजत ना दे। डेविड ओबे ज़ियाउल हक को इंतहा पसंद नहीं समझता था, लेकिन वो विल्सन के साथ था। सब कमेटी को कंट्रोल करने के लिए चार्ली चेयरमैन का दस्तेराज था। चार्ली रिवायत पसंद नहीं था। वो लिबरल, डेमोक्रेटिक और काउबॉय मशहूर था, लेकिन कम्युनिज्म के खिलाफ उससे ज्यादा कोई शिद्दत पसंद नहीं था। उस रात चार्ली की कोशिशें बारावर साबित हुई। पाकिस्तान पाबंदियों से बच गया। ज़ियाउल हक अमेरिका के बदस्तूर इत्तेहादी रहे और मुजाहिदीन हर रोज एक के हिसाब से रूसी गनशिप गिराते रहे। तरबियत का प्रोग्राम भरपूर तरीके से जारी रहा और ये वक्त पाकबाज मुजाहिदीन को कामयाबी की तरफ ले जा रहा था। 1987 के आखिर और 1988 के शुरू के चंद हफ्ते अफगान जंग के फैसला कुन मरहले के हफ्ते थे। मॉस्को में रेड आर्मी की अफगानिस्तान से वापसी का फैसला हो चुका था। रूस मुख्तसर वक्त में अफगानिस्तान से अपनी फौज का इनखला चाहता था। रूस को इससे कोई वास्ता नहीं था कि वॉशिंगटन में क्या हो रहा है और किस पर पाबंदी लगाए या ना लगाए की कार्रवाई चल रही है। बहरहाल ज़ियाउल हक की इमदाद बच गई। क्रेमलिन में भी हार्डलाइनरों के लिए कोई भी खुशफहमी बाकी ना थी। उनके लिए भी अब ऐसी सूरत हाल थी जिससे निकलने की किसी के पास तदबीर नहीं थी। जनीवा में एडवर्ड शेवरनॉर्डे ने
शेल्स को एक तरफ ले जाकर राजदाराना लहजे में कहा कि क्रेमलिन ने इनखला का फैसला कर लिया है, यानी अफगानिस्तान में विल्सन की जंग खत्म होने के करीब थी। द प्रिंस ऑफ ग्लोरी। पाकिस्तान में ये इतवार का दिन था, छुट्टी के बाद दूसरा दिन। उन दिनों पाकिस्तान में दूसरे इस्लामी मुल्कों की तरह जुमे को हफ्तावार छुट्टी होती थी। इतवार को लोग हस्बे मामूल अपने दफ्तर जा रहे थे, बच्चे क्लासों में बैठे थे, गाड़ियां, स्कूटर और मोटरसाइकिल सड़कों पर रवां-तवां थे। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। रेडियो वाले अपना काम शुरू कर चुके थे कि जैसे इस्लामाबाद पर क़यामत टूट पड़ी हो। जोरदार धमाकों की आवाज गूंज रही थी। आधे मील तक इमारतों के शीशे हिल रहे थे। एक के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा धमाका, फिर मुसलसल धमाके जारी थे। आसमान धुएं से अट चुका था। लोग परेशान और कंफ्यूजन का शिकार थे कि ये क्या हो गया है। कुछ को यकीन था कि इस्लामाबाद पर हमला किया गया है। अफरा तफरी में अफवाहें जन्म ले रही थी। सबको मालूम था कि भारत के पास एटम बम है। ये अफवाह थी कि रेड आर्मी अपना बदला ले रही है। बहुत से लोग यकीन कर चुके थे कि इसराइल ने पाकिस्तान की एटमी तनसीबात को निशाना बना डाला है। ऐसे भी थे जो कहते थे कि ये CIA का कारनामा है। हैरत अंगेज तौर पर यही क़यास आराई सच के करीब थी। बुल्ट बैरडन ने यकीनन ये हमला नहीं कराया था जो उन दिनों इस्लामाबाद स्टेशन में था। पाकिस्तानी इन धमाकों के बायस मर रहे थे और ये बराह रास्त CIA से आ रहे थे। रावलपिंडी और इस्लामाबाद के करीब औजड़ी कैंप में तकरीबन 10,000 टन असलहा जखीरा किया गया था। यहाँ से अफगान मुजाहिदीन को असलहा फराहम किया जाता था और अब ये जंग खत्म हो चुकी थी। जनीवा मुआहदे पर दस्तखत हो चुके थे। रूसी कौम जंगे अजीम दोम के बाद से इसमें हिस्सा लेने वाले अपने हीरोज का बड़ा एहतराम करती थी। ये लोग मेडल पहनकर बाहर निकलते तो लोग सलाम करते थे। उन लोगों ने नाजी जंग जीती थी। इन लोगों के एहतराम का सिलसिला अफगान जंग के दौरान भी जारी रहा। 1 मई को कैदियों से लदे फंदे इन हीरोज का स्टेडियम आने पर जबरदस्त इस्तकबाल होता था, लेकिन अफगानिस्तान में मरने से बच जाने वालों की रूसी कौम कोई परवाह नहीं करती थी, जबकि दूसरी जंग के हीरोज को खिराज तहसीन हर रोज पेश किया जाता था। रूस की सरकारी पॉलिसी के मुताबिक ये लोग अफगानिस्तान में जंग नहीं लड़ रहे थे। रूसी हुकूमत सोशलिज्म को फरोग दे रही थी। ये दहशतगर्दी और डाकुओं को खत्म करने की मुहिम थी। उनकी नजर में मुजाहिदीन डाकू, दहशतगर्द और दुश्मन थे। अफगानिस्तान में रूसी पॉलिसी के मुताबिक कोई जंग नहीं हो रही थी। 1,20,000 फौज भी यहाँ तैनात नहीं थी। रूसी हवाबाज देहात के देहात पर बमबारी करके सफाए हस्ती से भी नहीं मिटा रही थी। यहाँ कोई आदमी मारा जा रहा था, ना जख्मी हो रहा था। ये कितना अजीब था कि अफगानिस्तान से रूसी फौजियों की लाशें वापस जा रही थीं। उनको खामोशी से दफन कर दिया जाता था। उनकी माओं को बताया जाता था कि ये जंग में नहीं मारे गए, इसलिए उनको मेडल नहीं दिया जा सकता, क्योंकि अफगानिस्तान में तो जंग हो ही नहीं रही। लोगों को बताया जाता था कि BBC और वॉइस ऑफ अमेरिका जंग की झूठी खबरें नशर कर रहे हैं। लेकिन फिर जब लाशों की वापसी, हजारों जवानों की लाशों की वापसी शुरू हुई, तो ये रूसियों के लिए बड़ा अजीब था। रिवायती तौर पर रूस में जंग में जवान के मरने पर उसकी मां को उसकी आखिरी रसूमात अदा करना होती हैं। वो बेचारी इस मौके पर आंसू बहाती है। ये अफसोसनाक रसूम करते हैं, लेकिन इस जंग में उन माओं को ऐसी कोई रस्म अदा करने की इजाजत नहीं दी गई, क्योंकि रूसी पॉलिसी साजों की नजर में वो जंग में नहीं मरे थे। उनकी माओं को उनकी बहादुरी और हुब्बुल वतनी के बारे में भी नहीं बताया जाता था। अब माओं ने मुनज़्ज़म होना शुरू कर दिया था। जब एक माँ का बेटा ही मर गया तो उसका सब कुछ लुट गया। इस पर कोई धमकी असरअंदाज नहीं होती। इस तरीके से दूसरे को भी मुनज़्ज़म होने लगते हैं। अमरीकी वियतनाम में जंग लड़ रहे थे तो उनका एक एक आदमी वापस जाता था, लेकिन रूसी अफगानिस्तान में जिस तरह इकट्ठे गए थे, इसी तरह यूनिटों की शक्ल रखते वापस आए। रूसी फौजी वापस अपने मुल्क जंग के खात्मे पर गए तो उनकी जबान पर अफगान जंग की कहानियां थीं। वो इन यादों को गीतों और गानों के जरिए याद करते थे। गानों में वो जंग की हिस्ट्री बयान करते थे, अपने साथियों के मारे जाने और उनकी लाशों की बात करते थे। वो अपने सपनों के महल की तबाही बयान करते, मुजाहिदीन और उनके कमांडरों के किस्से बयान करते जो जंग में कूद पड़े थे। वो ब्लैक ट्यूलिप की दास्तानें सुनाते और उनकी माओं को सुनाई जाने वाली हिदायत की बात करते थे, जिनमें उन खवातीन को झूठ बताया जाता कि अफगानिस्तान में कोई जंग नहीं हो रही। लेनिन और स्टालिन ने जो डिसिप्लिन कायम किया था वो बहुत बेहतर था।
اس کی بدولت 5 سال تک روسی حکمرانوں کو جھوٹ کسی نہ کسی حد تک چلتا رہا، لیکن گلیوں بازاروں میں گھومتے اس کے فوجی، لنگڑے، کچھ بازوؤں سے محروم نوجوان اپنی حکومت کے جھوٹ ثابت کرنے کے لیے کافی تھے۔ مجاہدین جان کی پرواہ نہیں کرتے تھے، وہ مر کر جنت میں سدھار جانے پر یقین رکھتے تھے۔ شہادت ان کی عظیم خواہش ہے۔ وہ سائیکلوں پر بم باندھ کر کارروائیاں کرتے، گھوڑوں، گدھوں اور اونٹوں پر اسلحہ لاد کر لے جاتے تھے۔ ان کے لیے جنت کا راستہ کھلا تھا، جبکہ دوسری طرف دشمن کے لیے ایسا کچھ نہیں تھا۔ وہ مارے جاتے تو ان کو تابوت میں بند کر دیا جاتا، منہ کے سامنے ایک دروازہ رکھا جاتا تھا۔ یہ لاشیں جب روس پہنچتیں تو ان کی مائیں منہ دیکھنے پر اصرار کرتیں۔ ایسا اس لیے ہوتا کہ ماں نے تابوت کا دروازہ کھولا تو اس میں کوئی اور نوجوان پایا گیا۔ اگر اس کا اپنا بیٹا ہوتا تو اس کی قبر پر لکھ دیا جاتا: پیدائش 28 جولائی 1964، وفات 8 فروری 1985، بین الاقوامی ڈیوٹی کے دوران مارا گیا۔ 1986 کی سردیوں تک سوویت کی روح گورباچوف اور ان کے اندرونی حلقوں میں بہت حد تک سرایت کر چکی تھی۔ افغانستان میں سال بسال ان کے مسائل میں اضافہ ہوا تھا اور صورتحال بد سے بدترین ہو گئی تھی۔ اب ان کے سامنے مسائل ایک مصیبت بن کر کھڑے تھے۔ مزاحمت کے خاتمے کی بجائے تباہی کے اشارے مل رہے تھے۔ روس نے مجاہدین کے بارے میں پروپیگنڈا شروع کر دیا تھا کہ یہ بہت برے اور ظالم ہیں۔ اپنے فوجیوں کو اس نے رات کی واک سے منع کر دیا تھا۔ کابل کے سٹوروں پر جانا ضروری ہو تو سپاہیوں کو ساتھ لے کر جانے کی ہدایت تھی۔ وہ تمام جانتے تھے کہ گلبدین حکمتیار کے شدت پسند فوجیوں کو پکڑ کر ان کے بازو اور ٹانگیں کاٹ کر سڑک پر پھینک دیتے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ روسی فوجیوں کے نئے دستے جہاز لے کر نکلیں تو ان کو سٹنگر سے مار گرایا جائے۔ ان کو خوف لگا رہتا تھا کہ دکاندار جو افغانی ہیں ان کے ساتھ بڑے دوستانہ طریقے سے پیش آتے تھے۔ اچانک زہریلی سوئی چبھو دیتے تھے جو براہ راست پھیپھڑوں کو ناکارہ بنا دیتی تھی۔ اب ہر افغان ان کا دشمن بن چکا تھا۔ بعد میں روسی صحافی آرٹن بوک لکھتا ہے کہ ان دنوں روسی فوجیوں کی اوسط راہب کی تلاش میں تھی، دہریوں کو خدا کی تلاش تھی۔ وہ دوسرے اسلحے کے ساتھ ساتھ ایک فالتو گولی بھی رکھتے تھے جس کا مقصد پکڑے جانے کے خطرے کے پیش نظر اپنے آپ کو اڑا لینا تھا۔ ان پر ہر وقت انجانا سا خوف طاری رہتا تھا۔ بہت سے منشیات کے عادی ہو چکے تھے۔ ان کو افغانی لوگ منشیات فروخت کرتے تھے۔ رات کو روسی فوجی اکٹھے بیٹھتے تو مجاہدین کی کہانیاں ان کی زبان پر ہوتی تھیں کہ وہ کیسے ارد گرد ان کے منتظر ہیں۔ جب افغان مجاہد روسیوں کے ہتھے چڑھ جاتا، وہ اس پر تشدد کرتے تو وہ مجاہد کوئی چیخ پکار نہیں کرتا تھا، آنکھیں جھپکتے جھپکتے جان دے دیتا تھا۔ امریکہ کا دباؤ بڑھ رہا تھا، گورباچوف گھیرے میں آ چکا تھا، امریکی جنگ جاری رکھنے پر تیار تھے۔ یہ واضح نہیں تھا کہ روسی جنگ کی قیمت ادا کرنے پر تیار ہیں۔ یہ 5 لاکھ فوجیوں کی زندگی کا سوال تھا۔ گورباچوف کو اپنی قوم کے سامنے جا کر بتانا تھا کہ وہ شکست کھا رہا ہے اور یہ ناممکن تھا۔ فروری میں گورباچوف کو تسلیم کرنا پڑا کہ افغانستان ان کے لیے مصیبت بن گیا ہے۔ گورباچوف کی تقریر کے چند ماہ بعد تک کبھی کسی کو کریملن میں یہ معلوم نہیں تھا کہ راولپنڈی میں اندھیرے میں کالم پروازیں چند ماہ قبل اتر رہی تھی۔ CIA اسٹیشن کا چیف سٹنگرز کی ان لوڈنگ کے وقت وہاں موجود ہوتا تھا۔ ISI کا بریگیڈیئر رضا بھی وہیں سٹنگرز اترتے دیکھتا تھا۔ رضا کے ساتھ ہی دوسرے جہاز میں کچھ میزائل لوڈ کرواتا تھا جو 8 ہفتے کی تربیت حاصل کرنے والے مجاہدین کے بارڈر کے قریب کسی جگہ حوالے کر دیے جاتے تھے۔ روسیوں کے لیے ہر چیز غلط سمت میں جا رہی تھی۔ اپریل میں جب جنگجوؤں کی کارروائیوں کا نیا آغاز ہوتا ہے، جنرل وارنکوف کو فوری طور پر کابل سے واپس بلا لیا گیا۔ اس وقت چرنوبل کے ایٹمی ری ایکٹر کو تباہ کر دیا گیا تھا جس سے ہزاروں ایکڑ رقبہ زہر آلود ہو گیا تھا۔ وارنکوف کے روس پہنچنے پر گورباچوف انڈر گراؤنڈ چلا گیا اور ایسا ظاہر کیا جیسے کچھ بھی نہ ہوا ہو۔ 11 دن بعد عالمی طور پر واویلا کرنے پر صرف 2 لاکھ افراد کو ان علاقوں سے نکالا جا سکا اور ماہرین کو تباہ شدہ مقام کی صفائی کے لیے روانہ کیا گیا۔ پاکستان کی سرحد پر ایک ڈویژن فوج لگانے کی بجائے اس فوج کی جان خطرے میں ڈال کر چرنوبل میں ملبہ صاف کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ چرنوبل کی تباہی پر دنیا خوفزدہ تھی۔ وائٹ ہاؤس میں صدر ریگن نے اپنے مشیروں کو کہا کہ اگر چرنوبل جیسا واقعہ امریکہ میں پیش آیا ہوتا تو یہ ہمارے دفاعی ترقی کا خاتمہ تھا۔ گورباچوف بھی ایسا ہی محسوس کرنے لگا۔ گورباچوف پر پہلے ہی کئی طرف سے دباؤ تھا۔ روسی معیشت بری طرح گر چکی تھی۔ وہ ریگن کے ساتھ ہتھیاروں کی دوڑ میں مقابلہ نہیں کر سکتا تھا اور نہ ہی اتنا خرچ کرنا اس کے بس کی بات تھی۔
چرنوبل کا واقعہ روسی نقطہ نظر سے برے موقع پر پیش آیا تھا۔ روس کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ خوفزدہ تھی۔ ایسے برے موقع پر چرنوبل کا سانحہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ورنیکوف کو پتا چلا کہ امریکہ نے قذافی کے ٹینٹ پر گائیڈڈ میزائل سمارٹ بم دے مارا ہے۔ یہ بڑا خطرناک اور دھمکی آمیز واقعہ تھا۔ ورنیکوف ماہر منصوبہ دان تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ سوویت یونین کو یہ چیلنج نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، لیکن اس کو یہ بھی اس کے ساتھی وزیر دفاع بازوف نے بتایا کہ روس کی معیشت دیوالیہ ہو چکی ہے۔ اس کی وجہ امریکہ کی دیکھا دیکھی غیر ضروری اسلحے کی تیاری تھی۔ اب یہ ایشو غیر متعلق تھا کہ بحران سے کیسے نمٹا جائے۔ گورباچوف کی سوچ تھی کہ اب مرکز کو زیادہ دیر تک قائم نہیں رکھا جا سکتا، چنانچہ خزاں میں کرملن میں جو بحث مباحثہ جاری رہا اس میں افغانستان ایجنڈا اہم تھا۔ ضیاء الحق نے اقوام متحدہ کے جنیوا مذاکرات میں 1 ماہ کی تاخیر کرا دی تھی تاکہ CIA کو اسلحے کی فراہمی کے لیے مزید وقت مل جائے۔ معاہدے کے بعد دونوں سپر طاقتیں کوئی اسلحہ نہیں بھیج سکتی تھی۔ ضیاء الحق کی خواہش تھی کہ ان کے اور CIA کے حامی افغان گروپ روس کے انخلا کے بعد افغانستان میں اقتدار میں آئیں، لیکن اس صبح اوجڑی کیمپ اڑا دیا گیا۔ 30,000 راکٹ، لاکھوں گولیاں، بڑی تعداد میں بارودی سرنگیں، سٹرنگرز، S7 بلو پائپ، ملٹی اینٹی میزائل، ملٹی بیرل راکٹ لانچر اور مارٹرز تباہ ہو گئے۔ 100 سے زائد لوگ لقمہ اجل بن گئے اور ہزاروں سے زائد زخمی ہوئے۔ گولہ بارود 2 دن تک پھٹتا رہا۔ دوسری صبح جب راکٹ مسلسل چل رہے تھے، ضیاء الحق نے واشنگٹن میں اپنے سفیر جمشید کو واضح الفاظ میں پیغام دیا کہ صبح ویبسٹر اور چارلی سے ملو اور ان سے کہو کہ خدا کے لیے فوری طور پر ہر چیز کو بدل دو۔ جمشید مارکر اپنے صدر کے سخت اعصاب پر متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ صدر نے مرنے والوں اور زخمیوں کے لیے امداد کی بات نہیں کی تھی، وہ صرف ایک چیز چاہتے تھے اور وہ مزید میزائل چاہتے تھے۔ یہ اس انسان کی حیران کن کارکردگی تھی جس کی چند ماہ قبل پوری امداد بند ہونے جا رہی تھی۔ اب وہ CIA چیف سے اپنے دارالحکومت کے شعلوں میں گھر جانے کے بعد تباہ کن اسلحے کی خریداری کے لیے $100 ملین مانگ رہا تھا۔ ضیاء الحق نے مارکر کو بتایا کہ اس بارے میں روس کو بھی علم ہونا چاہیے کہ امریکہ یہ کر رہا ہے تاکہ روس جنیوا معاہدے کو توڑنے کی جرت نہ کرے۔ یہ آخری بار تھی جب ضیاء الحق نے CIA اور چارلی سے امداد طلب کی۔ یہ CIA کا ایک بڑا کارنامہ تھا کہ اگلے 24 گھنٹے کے اندر امریکہ سامان بردار جہاز سے بڑی مقدار میں سٹنگرز اتارے جا رہے تھے اور دوسرا اسلحہ نیٹو سے براہ راست پہنچانے کا کہہ دیا گیا تھا۔ چارلی نے اس روز محمد کو پیغام دیا کہ CIA کو اسلحے کی شدید ضرورت ہے۔ ابو غزالہ کا جواب تھا، جہاز بھیج دو۔ ابو غزالہ نے اپنی فرنٹ لائن سے مارٹر دینے کا حکم دیا تھا۔ اسلام آباد میں فیلڈ کمانڈ بلٹ بیرڈن کے لیے یہ جنگ ایک کھیل بن گئی تھی۔ اوجڑی کیمپ میں 2 دن تک دھماکے ہوتے رہے۔ یہ وہ وقت تھا جب جنگ تیزی سے اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اس جنگ کے لیے لایا جانے والا بہت ہی قسم کا اسلحہ اب بھی جنگ میں استعمال نہیں ہوا تھا، مثلاً ٹیکساس چینسا، مائر آپٹک وائر گارڈڈ ڈرون، اسرائیلی چارلز ہارس اور مختلف اقسام کے پیراشوٹس بھی جنگ میں استعمال نہیں ہوئے تھے۔ بیرڈن کو اسلام آباد میں تفریح کے لیے نہیں بھیجا گیا تھا، وہ روس کی پسپائی کی حوصلہ افزائی کے لیے اس خفیہ آپریشن کو منظر عام پر لانا چاہتا تھا۔ اوجڑی کیمپ میں تباہ ہونے والے اسلحے کی جگہ نیا اسلحہ لانا دراصل روسیوں کے پیٹ میں چاقو گھسا کر اسے گھمانا تھا۔ انہیں باور کروایا گیا تھا کہ اوجڑی کیمپ کی تباہی سے کوئی فرق نہیں پڑا۔ چنانچہ جب ایمبیسی نے شروع میں اسلحے کی جہازوں کے ذریعے دوبارہ فراہمی پر اعتراض کیا اور کہا کہ زمین سے یہ جہاز شناخت ہو جائیں گے، تو بیرڈن ان پر چلایا اور کہا، جہازوں کو فلورونیسٹ نیپ کر کے ان کے اوپر لائنیں لگا دو۔ ایمبیسی کے استقبالیے پر اسٹیشن چیف اپنے روسی ہم منصب کے ساتھ کھڑا تھا۔ وہ اسے سامنے باغ میں لے گیا۔ اوپر آسمان پر کئی امریکی C-141 اور C-5 کافی تعداد میں اڑ رہے تھے جو لینڈنگ کے لیے اپنی باری کے منتظر تھے۔ تمہیں معلوم ہے کہ یہ کیا ہے؟ بیرڈن نے پوچھا۔ اس پر وہ اوپر آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ یہ ایک خوبصورت نظارہ ہے، کیا ایسا نہیں ہے؟ بیرڈن کا پیغام بالکل واضح تھا۔ 14 اپریل 1988 کو جنیوا معاہدے کا اعلان ماسکو ٹی وی نے بھی کیا۔ ضیاء الحق نے روسی انخلا پر مذاکرات کو 20ویں صدی کا سب سے بڑا معجزہ قرار دیا تھا۔ اب افغانستان میں ہر طرف خاموشی تھی۔ روسیوں نے ظالمانہ کارروائیاں بند کر دی تھیں۔ اوجڑی کیمپ کی تباہی پر روس نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ وہ انخلا کی پالیسی پر گامزن تھے۔ ان کے پولٹ بیورو نے معاہدے پر عمل درآمد جاری رکھا۔
रेड आर्मी के बारे में कहा जाता था कि ये जहां भी गई वहां से कभी वापस नहीं आई, लेकिन अफगानिस्तान में इसका गुरूर खाक में मिल गया था।